पाकिस्तान का आलमी बरादरी से भारत के जंगी जुनून का नोटिस लेने का मुतालबा। भारतीय वज़ीर आज़म के बेबुनियाद, इश्तियाल अंगेज़ और गैर जिम्मेदाराना बयानात मुस्तरद। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी से जोड़ने की कोशिशें गुमराहकुन और नाकाबिल कबूल हैं। झूठे इल्ज़ामात और अस्करी दावे आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी हैं। पाकिस्तान आलमी दहशतगर्दी के खिलाफ मुसलसल और मौसर शराकत दार है। पाकिस्तान अमन, इस्तेहकाम और तामीरी बातचीत के लिए पुरज़्म है। अमन की ख्वाहिश को कमज़ोर ना समझा जाए। जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। मार्का हक सच्चाई की जंग है। पाकिस्तान ने झूठ, फरेब, जबर और भारतीय जारियत का पर्दा चाह किया। बगैर सबूत पाकिस्तान पर इल्ज़ामात आयद किए गए। हम शफाफ रहे और सच बोला। भारतीय मीडिया और रियासत खुद मालूमात की जंग में झूठ बोल रहे थे। हमने रिवायती अफवाज की मुकम्मल ताकत इस्तेमाल ही नहीं की। DGISPR का अल जज़ीरा TV को इंटरव्यू। कहा कि सिखों के मुक़द्दस मकाम गोल्डन टेम्पल पर पाकिस्तानी हमले का झूठ बोला गया। हमारे कल्चर, अक़दार और मज़हब के ख़िलाफ़ है कि किसी मजहबी या सबीने मकाम पर हमला करे। अमन तब आएगा जब भारत जंगी जुनून में मुब्तला सोच से निजात पाएगा। पानी का मुआहिदा एक तरफा तौर पर ख़त्म नहीं किया जा सकता। मसला कश्मीर भी हल तलब तराजी है। कल कश्मीरियों की ख्वाहिश के मुताबिक कश्मीर पाकिस्तान में शामिल होता है तो तमाम दरिया पाकिस्तान के होंगे। फिर ये हमारे ऊपर होगा कि किसको कैसे देखना है। भारत को समझना चाहिए। सलामती काउंसिल की गुजार में स्कूल बस पर बुज़दिलाना दहशतगर्द हमले की शदीद मजम्मत। मुतासरा ख़ानदानों, हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार। सलामती काउंसिल का कहना है दहशतगर्दी बैनुल-अक़वामी अमन व सलामती के लिए शदीद ख़तरा है। मकरूह दहशतगर्द कार्रवाइयों के मुर्तकबीन, मुंतज़मीन और माली मुआवनीन और सहूलतकारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। तमाम रियासतें बैनुल-अक़वामी कानून और सलामती काउंसिल की मुतल्लिका करारदादों के तहत हुकूमत पाकिस्तान के साथ ताउन करें। फितना अल हिंदुस्तान के स्कूल बस पर हमले में जख्मी, एक और तालिब इल्म शहीद। दहशतगर्द हमले में जख्मी होने वाला हैदर दौरान इलाज जानबर ना हो सका। शोहदा में 4 तालिबात और एक तालिब इल्म शामिल हैं। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है भारत जिल्लत आमेज शिकस्त और हजीमत के बाद बुज़दिलाना कार्रवाइयों पर उतर आया है। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बेअमनी फैलाने के लिए प्रॉक्सीज का इस्तेमाल कर रहा है। मासूम बच्चों के खून का हिस्सा फितना हिंदुस्तान और इनके हिंदुस्तानी आकाओं से लिया जाएगा। हालिया कशीदगी में गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर इजहार तशक्कुर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आइंदा हफ्ता मुख्तलिफ ममालिक का दौरा करेंगे। तुर्की, आज़रबाईजान, सऊदी अरब, कतर, UAE और ईरान जाएंगे। अहम दौरों के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई। वज़ीर आज़म भारत का मकरूह चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब करेंगे। भारतीय इश्तियाल अंगेज़ बयानात और बेबुनियाद इल्ज़ामात दोस्त ममालिक के सरबराहान के सामने रखेंगे। पाकिस्तान की हिमायत पर शुक्रिया भी अदा करेंगे। उधर नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और सऊदी वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनिक राब्ता। दो तरफ़ा बरादराना ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा। इसहाक़ डार और सऊदी शहज़ादा फैसल बिन फरहान का तमाम शोबों में दो तरफ़ा शराकत दारी के फ़रोग़ का अज़्म। दोनों रहनुमाओं ने अहम इलाकाई अमूर पर तबादला ख्याल किया। सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के एजाज से नवाज दिया गया। ऐवान सदर में पुरवक़ार तकरीब। सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ को बैटन ऑफ फील्ड मार्शल सपुर्द की। जनरल आसिम मुनीर को यह एजाज बेमिसाल क़यादत और मुल्की दिफा के लिए गनाक़दर खिदमात के एतराफ़ में दिया गया। वफाकी काबीना ने सिपाही सालार को बेमिसाल सलाहियतों पर फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दी थी। तकरीब में नवाज शरीफ, इसहाक़ डार, बिलावल भुट्टो, वफाकी वज़रा आला, गवर्नर, सर्विसेज चीफ्स और सफरा की शिरकत। सदर और वज़ीर आज़म की फील्ड मार्शल को मुबारकबाद। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने मीडिया को ख़िराज तहसीन पेश किया। कहा कि पाकिस्तानी मीडिया ने दुनिया को बताया कि हम सिर्फ सच बोलते और दिखाते हैं। भारतीय सफाकियत आलमी कवानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी करार। पाकिस्तान में मुतहरिक भारतीय हिमायत याफ्ता प्रॉक्सीज की सरकूबी का आज़म। दहशतगर्दों को कुचलने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाने का ऐलान। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। बैरूनी जारियत और दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका जदोजहद जारी रखने का भी फैसला। शुरा ने कहा कि पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए प्रॉक्सीज का इस्तेमाल भारत का वतीरा रहा है।
پاکستان کے عوام کا تحفظ مسلح افواج کی اولین ترجیح رہے گا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا کہ پاکستان کے عوام ہماری طاقت کا سر چشمہ ہے۔ بیرونی جاریہ دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف عوامی توقعات پر پورا اترنے کے لیے پرعزم ہے۔ امریکی معاونت سے پاک بھارت جنگ بندی ہوئی۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نے بھارت کا براہ راست مذاکرات سے سیز فائر کا بیان مسترد کر دیا۔ ٹیمی بروس نے کہا کہ دنیا کے مشاہدے میں آیا کہ دیرینہ مسائل حل نہیں ہوئے، جنگ بندی دونوں ملکوں کے لیے موقع ہے۔ حریف جنگ بندی جاری رکھنے کے لیے پرعزم۔ تنخواہ دار طبقے کو ریلیف، حکومتی اخراجات میں کمی سے مشروط۔ وفاقی محاصل ادارے کی ٹیکس وصولی کے ہدف کو بھی اخراجات میں کمی سے مشروط کر دیا۔ آئندہ بجٹ پر IMF سے مشاورت آج مکمل ہو جائے گی۔ حکومت 2 جون کو بجٹ پیش کرے گی۔ ورچوئل مذاکرات بھی جاری رہیں گے۔ مالیاتی بل کو قانون بننے سے پہلے تمام شرائط پوری کی جائیں گی۔ تنخواہوں اور پینشن میں اضافہ نہ ہونے کے برابر ہوگا۔ دفاعی بجٹ ملکی ضروریات کے مطابق بڑھایا جائے گا۔ IMF نے صوبوں سے بھی اخراجات کم کرنے اور آمدن بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے عالمی مالیاتی ادارے کے وفد کی ملاقات۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سمیت اعلیٰ حکام کی شرکت۔ ملک کی معاشی صورتحال، جاری IMF پروگرام پر تبادلہ خیال۔ صدر مملکت نے کہا کہ IMF پروگرام پاکستان میں معاشی استحکام لانے میں مددگار ثابت ہوا۔ ملک میں معاشی ترقی کا فروغ ہوا۔ IMF ترقی پذیر ممالک کی اقتصادی ترقی میں کردار ادا کر رہا ہے۔ وفد نے معاشی اصلاحات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ کہا کہ پاکستان کے لیے عالمی مالیاتی ادارے کا پروگرام درست سمت میں گامزن ہے۔ ملک بھر میں گرمی کی شدت برقرار۔ سندھ، جنوبی پنجاب، بلوچستان میں درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کے الرٹ جاری۔ بالائی علاقوں میں 5 سے 7 ڈگری زائد رہے گا۔ دادو اور سبی میں پارہ 51، ڈیجی خان میں 48 تک جانے کا امکان ہے۔ نواب شاہ سکھر اور بہاولپور میں 47 تک جا سکتا ہے۔ لاہور میں 41 اور کراچی میں 38 ڈگری شدت کی گرمی پڑے گی۔ محکمہ موسمیات نے شام کو کشمیر، خیبر پختونخوا میں بارش کی پیشگوئی کر دی۔ راولپنڈی، گجرانوالہ اور سیالکوٹ میں بھی بارش ہو سکتی ہے۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آندھی کے ساتھ باد و باران کی بھی توقع ہے۔ میاوالی میں CTD کی کارروائی، 3 دہشت گرد ہلاک۔ ترجمان CTD کے مطابق رحمانی خیل میں CTD نے انٹیلیجنس کارروائی کی۔ دہشت گردوں نے گولیاں چلا دیں۔ فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک، 6 فرار ہوئے۔ دہشت گردوں سے رائفلیں، دستی بم، گولیاں اور بارودی مواد برآمد کر لیا گیا۔ فرار ہونے والوں کی تلاش بھی جاری ہے۔ ادھر بنوں میں بھی پولیس چوکی پر شدت پسندوں کا حملہ، پولیس نے جوابی کارروائی کر کے پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ فائرنگ سے 1 کانسٹیبل زخمی ہوا۔ پولیس کے مطابق جوابی کارروائی میں شدت پسندوں کو نقصان پہنچا ہے۔ جائے وقوع پر خون کے دھبے ہیں۔ سپریم کورٹ آئینی بینچ میں ججز تبادلوں اور سینیورٹی کے خلاف درخواستوں پر سماعت۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے کہ تبادلہ کرنا صدر کا آئینی اختیار ہے۔ کوئی صدر کو کیسے ٹرانسفر پر مجبور کر سکتا ہے؟ ایک ہائی کورٹ سے دوسری ہائی کورٹ میں جج تبادلے کا سٹیٹس برابر ہوتا ہے۔ کراچی بار کے وکیل فیصل صدیقی نے موقف اختیار کیا کہ جسٹس آصف ایڈیشنل جج تھے، ان کی ہائی کورٹ میں کیسے تقرری ہو سکتی ہے؟ میسرز مالکان واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ نہیں لگاتے تو بند کر دیں۔ جو انڈسٹری لوگوں کی صحت تباہ کرے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ کمشنر لاہور معاملہ دیکھیں اور کارروائی کریں۔ سموگ تدارک کیس میں جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس۔ گندم کی باقیات جلانے والوں پر 15,000 روپے فی ایکڑ جرمانہ عائد کرنے کی ہدایت۔ جرمانہ نہ دینے پر ٹیوب ویلز کی بجلی بند کرنے کا حکم۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ واسا ہر سماج پر کارکردگی رپورٹ پیش کرے۔ موٹر وے پر درخت کاٹنے سے متعلق رپورٹ بھی طلب کر لی گئی۔ بانی کی رہنماؤں سے ملاقات نہ کروائی گئی تو IMF شرائط پر ساتھ نہیں دیں گے۔ پاکستان کے لیے بانی مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کی گفتگو۔ بانی PTI سے 3 گھنٹے طویل ملاقات۔ صوبائی پارٹی امور اور بجٹ سے متعلق تبادلہ خیال۔
کہا کہ ڈنڈے کے زور پر ملک کو نہیں چلایا جا سکتا۔ بانی پی ٹی آئی نے تحریک چلانے کے لیے مجھے ذمہ داری دی ہے، ہر حالت میں اپنے لیڈر کو رہا کروائیں گے۔ چینی شہر گوئیجو میں لینڈ سلائیڈنگ سے اموات، وزیر اعظم شہباز شریف کا گہرے دکھ کا اظہار۔ ایکس پیغام میں کہا کہ المناک جانی نقصان پر گہرا دکھ ہوا ہے، میں سوگوار خاندانوں سے دلی تعزیت کرتا ہوں۔ پاکستان مشکل کی اس گھڑی میں چین کے عوام اور حکومت کے ساتھ کھڑا ہے اور لاپتہ افراد کی بحفاظت بازیابی کے لیے دعا گو۔